अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहिस समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हम आपके सामने बयान करेंगे इमाम मेहंदी का कि इमाम मेहंदी का कब नज़ूल होगा, कहाँ पर आएंगे, कितना अरसा रहेंगे और कितना उनका दौरे हुकूमत होगा, किस तरह ज़िंदगी गुजारेंगे और उनके मुतल्लिक चंद गुजारिशात पेश करेंगे। याद रखें, क़यामत जो है ये आनी है और मुसलमानों का यकीन है, मुसलमानों का इस बात पे ईमान है। लेकिन कुछ ऐसी निशानियां हैं जो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने क़यामत के आने से पहले बयान फरमाई हैं। उन निशानियों में से एक इमाम मेहंदी का नज़ूल है। इमाम मेहंदी कौन होंगे, कहाँ पे नाजिल होंगे, उनका हुलिया कैसा होगा, उनके मुतालिक पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने क्या बयान फरमाया। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, हदीस है कि क़यामत से पहले पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया इमाम मेहंदी का नज़ूल होगा। सुनन अबी दाऊद की हदीस है और हदीस नंबर है 3603। बयान करने वाले हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बयान करती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत उस वक़्त तक कायम नहीं होगी जब तक मेरे नाम जैसा मेरे अहले बैत में से और मेरे ही ख़ानदान में से एक इमाम मेहंदी आएंगे और उसके बाद क़यामत का आएगी। अब इसकी तरह दूसरी हदीस है और दूसरी हदीस भी अबू दाऊद की है और हदीस नंबर है 3601। हदीस को बयान करने वाले हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इमाम मेहंदी मेरे ख़ानदान में और हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की औलाद में से होंगे। अब इसके बाद इमाम मेहंदी जो है उनकी खिलाफत का दौर चलेगा और इसी तरह उनका नाम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। जैसे अबू दाऊद की हदीस है, अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करने वाले हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उस वक़्त तक क़यामत कायम नहीं होगी जब तक अरबों पर एक मेरे ख़ानदान पे आए ऐसा इंसान आएगा जो हुकूमत करेगा। अगर दुनिया का आखिरी एक दिन भी रह जाए, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस दिन को लंबा कर देंगे, इतना लंबा कर देंगे कि मेरे ख़ानदान में से एक आदमी आएगा, वो दौरे हुकूमत करेगा और उसका नाम मेरे नाम जैसा होगा, यानी उसका नाम मोहम्मद होगा और उसके वालिद का नाम मेरे वालिद के नाम जैसा होगा, अब्दुल्ला होगा, यानी उसका नाम मोहम्मद बिन अब्दुल्ला होगा। और वो क़यामत, अब इमाम मेहंदी उनका नज़ूल और उनका आना, अब खिलाफत मौजूदा जो खलीफा होगा और उसकी वफ़ात के बाद और बैत में इख्तलाफात होंगे, बहुत ज़्यादा इख्तलाफात होंगे। आखिरकार इमाम मेहंदी की बैत की जाएगी और उसकी बैत के ऊपर सारे के सारे लोग जो होंगे मुत्तफ़िक होंगे। अब उनकी बैत कहाँ पे होगी? उनकी बैत खाना काबा में मकाम इब्राहीम और हजर अस्वद के दरमियान होगी। और इसी तरह इमाम मेहंदी की बैत को बगावत समझकर एक शाम से लश्कर आएगा जो खाना काबा नौज़बिल्ला इस पर हमला करने के लिए आएगा। इसकी हदीस जो है तबरानी की हदीस है, हदीस का नंबर है 12399। हदीस बयान करने वाली हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बयान करती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि खाना काबा में जिस वक्त एक खलीफा की इमाम मेहंदी की बैत की जाएगी और बैत उसकी खाना काबा में मकाम इब्राहीम और हज अस्वद के दरमियान होगी। और इसी तरह शाम से एक हमला करने के लिए लश्कर आएगा खाना काबा के ऊपर, और जिस वक्त वो लश्कर खाना काबा के ऊपर हमला करने के लिए आएगा और उनको ज़मीन में दंसा दिया जाएगा और सारे के सारे वो ज़मीन में दंस जाएंगे और इसी तरह उनका ख़ात्मा किया जाएगा। अब उसके बाद इमाम मेहंदी के साथियों समेत ये सारे के सारे खाना काबा में पनाह लेंगे, सारे के सारे खाना काबा में रहेंगे। जैसे हदीस जो है सही मुस्लिम की हदीस है, हदीस बयान करने वाली हज़रत हफ्सा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बयान करती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कुछ लोग जो हैं खाना काबा में इमाम मेहंदी के साथ पनाह लेंगे और उनके पास मुकाबला करने के लिए, दुश्मन के साथ मुकाबला करने के लिए ना हथियार होंगे, ना इतना असला होगा, ना इतनी ताकत होगी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त खुसफ के ज़रिए उनकी मदद करेगा। खुसफ का मतलब होता है ज़मीन में दंसा देना, सभी को दंसा देना। और इसी तरह जो शाम से लश्कर आएगा, जिस वक़्त वो सारे का सारा ज़मीन में दंसा दिया जाएगा,
ان میں سے ایک آدمی بچے گا جو واپس جا کر خبر بتائے گا، جس طرح مسلم کی روایت ہے، بیان کرنے والی حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا ہے کہ جس وقت شام سے لشکر آئے گا خانہ کعبہ کے اوپر حملہ کرنے کے لیے، بیضاء کے مقام پہ ان کو زمین میں دنسا دیا جائے گا۔ پہلے لشکر کے درمیان والے جو لوگ ہوں گے ان کو دنسایا جائے گا، آگے والے جو ہیں پیچھے والوں کو مدد کے لیے پکاریں گے، اور پیچھے والے جو ہیں آگے والوں کو مدد کے لیے پکاریں گے، یہاں تک کہ سبھی کو زمین میں دنسا دیا جائے گا۔ ایک آدمی باقی بچے گا، وہ جا کر واپس بتائے گا ان لوگوں کو۔ جس وقت باقی بچے گا لوگوں کو جا کر پیغام دے گا، تو پھر عراق سے اور شام سے فضلاء علماء سارے کے سارے جوک در جوک گروہ در گروہ مکہ میں آئیں گے، امام مہدی کے ہاتھ پہ بیعت کریں گے، اور اس طرح امام مہدی کی بیعت کی جائے گی۔ اب ان کی خلافت کا انتظام جو ہے اللہ رب العزت صرف ایک رات میں کر لیں گے، جیسے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرنے والے ہیں، اور ابن ماجہ کی روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، امام مہدی کی خلافت کا انتظام اللہ رب العزت صرف ایک رات میں کر لیں گے۔ امام مہدی جو ہے ان کا دور خلافت ہے 7 سال کا ہوگا۔ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ان کا جو کشادہ حلیہ ہوگا، ان کی کشادہ پیشانی ہوگی اور اونچی ناک ہوگی، اور اسی طرح جس وقت ان کا دور حکومت قائم ہوگا اور مکمل وہ عدل و انصاف قائم کریں گے۔ اور حدیث ہے، حدیث جو ہے بیان کرنے والے حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے کہ ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا، سنن ابی داود میں حدیث ہے کہ امام مہدی کی جو خلافت ہے وہ 7 سال ہوگی، اور ان کا جو حلیہ ہے، ان کی پیشادی، ان کی کشادہ پیشانی ہوگی، اور اسی طرح اونچی ناک والے ہوں گے، 7 سال دور حکومت کریں گے، اور عدل کو اس طرح زمین میں قائم کریں گے اور جیسے ظلم و ستم کے ساتھ وہ زمین بھری پڑی ہوگی۔ اور اسی طرح امام مہدی کے دور میں یہ ایسا زمانہ ہوگا اور اتنی فراوانی، دولت کی فراوانی ہوگی کہ لوگوں کو تقسیم کی جائے گی، بغیر حساب کے تقسیم کی جائے گی۔ اور یہ بھی حدیث مسلم کی ہے، اور بیان کرنے والے ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ نے بیان کرتے ہیں کہ امام مہدی کا دور ایسا دور ہوگا جس میں دولت جو ہے وافر مقدار میں ہوگی اور بغیر حساب سے لوگوں میں تقسیم کی جائے گی۔ اور اسی طرح امام مہدی جو ہے فجر کی نماز پڑھانے کے لیے کھڑے ہوں گے تو حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کا نزول ہوگا، اور جیسے پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام نے بیان فرمایا کہ جس وقت امام مہدی فجر کی نماز پڑھانے کے لیے کھڑے ہوں گے، حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کا نزول ہوگا، اور وقت کے حکمران امیر المومنین جو ہیں حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام سے کہیں گے کہ آئیں آپ نماز پڑھائیں، وہ کہیں گے آپ ہی ایک دوسرے کے امام ہیں۔ اللہ رب العزت نے امت محمدیہ کو یہ شرف حاصل دیا ہے کہ اب حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام آئیں گے، لیکن پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام کے دین کے مطابق وہ زندگی گزاریں گے۔ جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ امام مہدی رحمہ اللہ کے دور تک ایک ایسا گروہ رہے گا جو حق پر ہوگا، وہ لڑتا رہے گا، اور قیامت تک وہ حق کے پھیلانے کے لیے لڑتا رہے گا، اور یہاں تک کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کا نزول ہوگا۔ اس وجہ سے یہ مختصر تھا کہ امام مہدی رحمۃ اللہ علیہ، امام مہدی جو ہے ان کا نزول جو ہے، اور اسی طرح کتنا عرصہ گزاریں گے، ان کا حلیہ کیا ہوگا، یہ سارا ان کے متعلق ہے۔